समझते थे बस यही दुनिया है, योलो यू ओनली लिव वंस। ये बात है उस आखिरी दिन की, कहाँ जाएगी वो अकड़, कहाँ जाएंगे वो बदबोल। लेकिन उस नबाइल अजीम बड़ी खबर के लिए क्या प्लान है जो कभी भी आ सकती है। जब हम खुद मिट्टी हो जाएंगे तो फिर जिंदा होना कैसा। सिर्फ कुरान को चूम कर ऊपर मत रखें। अल्लाह कहता है तुम्हें दोबारा जिंदा होना मुश्किल लगता है। ये सूरा सिर्फ डराने के लिए नहीं, जगाने के लिए है। सिर्फ हमीमन व गस्सा का खौलता हुआ पानी और बहता हुआ पीप क्यों? इन्नहुम कानू ला यरजुना हिसाबा, क्योंकि ये वो लोग थे जिन्हें हिसाब देने की कोई उम्मीद ही नहीं थी। हमारा मिशन यही है, इस कम्युनिटी का मकसद यही है कि हम टेक्नोलॉजी, एआई और मॉडर्न इल्म के साथ साथ अपने दीन को भी समझें। ये काश मैं मिट्टी होता, काश मैं पैदा ही न हुआ होता, ताकि कल जब हम अल्लाह के सामने खड़े हों तो हमें शर्मिंदा ना होना पड़े। ये बात है मक्का की तंग गलियों की। ये तो बस कहानियां हैं, मिट्टी फिर इंसान कैसे बन सकती है। ये बात आम नहीं है, कुछ तो होने वाला है मक्का में। ये बात है उस अजीबो गरीब खबर की जिसने पूरे कुरैश को हिलाकर रख दिया था। Have you heard the news? What is happening in the city? They say something terrible has occurred. कहाँ गया वो यकीन जो कहता था मरने के बाद हम कभी जिंदा नहीं किए जाएंगे। अरे अबू हकम, सुना तुमने? मोहम्मद कहते हैं कि हम मिट्टी बन जाने के बाद फिर जिंदा किए जाएंगे और एक दिन हिसाब भी होगा। ये बात है उन सरदारों की जो आपस में कानाफूसी कर रहे थे। क्या सच में वो ऐसा कह रहे हैं, मरने के बाद दोबारा जिंदा होना? अगर ये बात लोगों के दिलों में बैठ गई तो हमारी सरदारी खतरे में पड़ जाएगी। ये तो बस कहानियां हैं, मिट्टी फिर इंसान कैसे बन सकती है। हाँ बिल्कुल सही सुना आपने। मक्का वालों के लिए ये बात हजम करना नामुमकिन थी, एक जिंदा खुदा और उसके सामने एक दिन खड़े होना। ये बात है सूरह नबा की बात। बचपन में कारी साहब हमें रटवा देते थे अम्मा यत्सालून, लेकिन जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा निकल जाता है ये समझने में। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम, कि आखिर वो नबाए अजीम, वो बड़ी खबर थी क्या जिसने मक्का के बड़े बड़े सरदारों की नींदें हराम कर दी थी। लेकिन वलीद, कभी कभी जिस यकीन से वो बोलता है, आंखों में जो सच की रोशनी होती है, दिल के किसी कोने में डर पैदा कर देती है। अगर वाकई वो नबाए अजीम सच निकला तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन सी ब्रेकिंग न्यूज थी जो 1400 साल पहले आई और 2026 में भी हमारी जिंदगी के लिए एक आईना बन सकती है। कहानी शुरू होती है नबूवत के शुरुआती दौर से। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की दावत दी तो कुरैश ने पहले मजाक उड़ाया, लेकिन जब आपने क़यामत का जिक्र किया तो इनके चेहरों का रंग बदल गया। किसी कोने में डर पैदा कर देती है। अगर वाकई वो नबाए अजीम सच निकला तो उन्हें अल्लाह के खालिक होने से इतना डर नहीं था, उन्हें अल्लाह के खालिक होने से इतनी परेशानी नहीं थी। परेशानी थी तो बस एक बात से, अकाउंटेबिलिटी, हिसाब किताब से वो लोग डरते थे। क्योंकि अगर क़यामत सच है तो फिर उनका जुल्म, गरीबों को सताना, यतीमों का हक मारना, शराब और अय्याशी, हर चीज का जवाब देना पड़ेगा। इसलिए वो चौराहों पर, बाजारों में, काबा के पास खड़े होकर एक दूसरे से पूछते थे क्या वाकई ऐसा होगा, क्या ये खबर सच है। ए वलीद सुना है? मोहम्मद कहते हैं कि एक दिन ये पहाड़ रुई के गोलों की तरह हवा में उड़ने लगेंगे। पहाड़ उड़ेंगे? हमारे बाप दादा तो सदियों पहले मर गए, मिट्टी बन गए, क्या उनकी हड्डियां ढूंढकर फिर से जोड़ दी जाएंगी? ये सब पुरानी कहानियां हैं, असातीरुल अव्वलीन। हम खाएंगे, पिएंगे, हंसेंगे और जब मौत आएगी तो बस हर किस्सा खत्म। लेकिन वलीद, कभी कभी जिस यकीन से वो बोलता है, आंखों में जो सच की रोशनी होती है, दिल के किसी कोने में डर पैदा कर देती है। अगर वाकई वो नबाए अजीम सच निकला तो हंसी में, मजाक में, लेकिन दिल के अंदर डर छुपा हुआ था। और जब ये सवाल, ये मजाक हर हद से बढ़ गया, तब आसमान से सीधा जवाब आया। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम। अल्लाह ने सूरह की शुरुआत की, लेकिन किसी इंट्रोडक्शन से नहीं, बल्कि एक धमाकेदार सवाल से। इमेजिन करें, अल्लाह ताला उनकी बातें सुन रहा था, उनकी सारी प्लानिंग देख रहा था, और यहाँ अल्लाह ने उनसे बात नहीं की बल्कि थर्ड पर्सन में फरमाया। किस चीज का मजाक उड़ा रहे हैं? उस बड़ी खबर क़यामत का, जिसमें ये लोग इख्तिलाफ, डिसएग्रीमेंट कर रहे हैं। फिर अल्लाह ने फरमाया कल्ला सयालमून, हरगिज नहीं, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा। यानी वेट करो, जब वो दिन आएगा तो सब मजाक भूल जाओगे। अब यहाँ से सूरह का अंदाज बदलता है। अल्लाह कहता है तुम्हें दोबारा जिंदा होना मुश्किल लगता है? जरा अपने आसपास देखो,
علم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا جیسے بچے کا کریڈل ہوتا ہے کمفرٹیبل، والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو میخیں پیکس نیلس نہیں بنایا تاکہ زمین ہلے نہ، وخلقناکم ازواجا، اور ہم نے تمہیں جوڑوں میں پیدا کیا اور تمہاری نیند کو سکون کا ذریعہ بنایا۔ غور کریں، اللہ یہاں کہہ رہا ہے کہ میں نے تمہارے لیے سسٹم بنایا، رات کو لباس بنایا اندھیرا تاکہ چھپ سکو، آرام کر سکو، دن کو معاش کمانے کا وقت بنایا۔ اگر میں یہ سسٹم بنا سکتا ہوں، اگر میں مردہ زمین کو بارش سے زندہ کر کے اس میں سے اناج اور نباتات پلانٹس نکال سکتا ہوں، اور اب بات آتی ہے اس دن کی، ان یوم الفصل کانا میقاتا، بے شک فیصلے کا دن مقرر ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، ترمذی حدیث نمبر 3297 میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ کے بال سفید ہو گئے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے سورہ ہود، سورہ الواقعہ، سورہ المرسلات اور سورہ نبا نے بوڑھا کر دیا ہے۔ سوچئے جس کے اوپر یہ قرآن اترا وہ ان آیتوں کے ڈر سے بوڑھے ہو گئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں جہنم کا نقشہ ہے۔ اللہ کہتا ہے جہنم مرصاد ہے۔ مرصاد پتہ ہے کسے کہتے ہیں؟ ایمبوش کو، گھات لگا کر بیٹھنا، جیسے شکاری شکار کا انتظار کرتا ہے، جہنم ویٹ کر رہی ہے کہ کب میرا مجرم آئے۔ وہاں نہ ٹھنڈا پانی ملے گا نہ کوئی سافٹ ڈرنک، صرف حمیمن و غساقہ، کھولتا ہوا پانی اور بہتا ہوا پیپ۔ کیوں؟ انہم کانوا لا یرجون حسابا، کیونکہ یہ وہ لوگ تھے جنہیں حساب دینے کی کوئی امید ہی نہیں تھی۔ سنا تم نے؟ محمد کہتا ہے کہ مرنے کے بعد حساب ہوگا۔ یہ سب کہانیاں ہیں۔ جب ہم خود مٹی ہو جائیں گے تو پھر زندہ ہونا کیسا؟ اب بتا کیسے ہوگا حساب؟ سمجھتے تھے بس یہی دنیا ہے، یولو، یو اونلی لیو ونس۔ اب یہاں رکتے ہیں، 1400 سال پہلے کے ابو جہل کو چھوڑتے ہیں، آتے ہیں آج کی ڈیٹ میں۔ ہم سب مسلمان ہیں، ہے نا؟ ہم کہتے ہیں ہم قیامت پر یقین رکھتے ہیں، لیکن ذرا اپنے دن رات پر غور کریں۔ جب ہم رشوت، برائب لیتے ہیں، جب ہم کسی کا حق مارتے ہیں، جب ہم اکیلے میں گناہ کرتے ہیں، تو کیا اس وقت ہمیں یاد ہوتا ہے کہ ان جہنم کانت مرصادا، جہنم گھات لگائے بیٹھی ہے؟ نبا ہمیں یہ یاد دلانے آئی ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی از ریئل۔ آج ہم نے اپنی لائف میں اللہ کو بھلا دیا ہے۔ ہمارے پلانز 5 سال کے ہوتے ہیں، 10 سال کے ہوتے ہیں، ہاؤ، کریئر، گھر، گاڑی۔ لیکن اس نبا العظیم بڑی خبر کے لیے کیا پلان ہے جو کبھی بھی آ سکتی ہے؟ اللہ سورہ کے آخر میں کہتا ہے کہ اس دن کافر کہے گا، یا لیتنی کنت ترابا، یہ کاش میں مٹی ہوتا، کاش میں پیدا ہی نہ ہوا ہوتا۔ کاش میں مٹی ہی ہوتا، کاش میں پیدا ہی نہ ہوا ہوتا۔ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی اس دن یہ کہیں؟ یا ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان لوگوں میں ہوں جن کے لیے اللہ نے اسی سورہ میں حدائقہ و عنابا، باغ اور انگور کا وعدہ کیا ہے؟ یہ سورہ صرف ڈرانے کے لیے نہیں، جگانے کے لیے ہے۔ نبا کا مطلب ہوتا ہے ایسی خبر جو آپ کو ایکشن لینے پر مجبور کر دے۔ اس لیے صرف قرآن کو چوم کر اوپر مت رکھیں، اس کو سمجھیں۔ جیسے سورہ قریش نے ہمیں سکھایا کہ بلیسنگز کو پہچانو، سورہ نبا سکھاتی ہے کہ رسپانسبلٹی کو پہچانو۔ مشن یہی ہے، اس کمیونٹی کا مقصد یہی ہے کہ ہم ٹیکنالوجی، اے آئی اور ماڈرن علم کے ساتھ ساتھ اپنے دین کو بھی سمجھیں، تاکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اور آپ کی آنے والی نسلیں اس بڑی خبر کے لیے تیار رہیں تو دین کو سیکھنا شروع کریں۔ آج انٹرنیٹ ہے، ریسورسز ہیں، کوئی بہانہ نہیں چلے گا، تاکہ کل جب ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہوں تو ہمیں شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ اگر آپ اس مشن میں ہمارا ساتھ دینا چاہتے ہیں، اس بلڈنگ دا اخیرہ پروجیکٹ کا حصہ بننا چاہتے ہیں، کیونکہ یاد رکھیے خبر تو آ چکی ہے، فیصلہ اب آپ کو کرنا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔